बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरोफियत से होंगे। आज की मेरी इस वीडियो का जो टॉपिक है वो ये है कि जब कभी भी आपको आपके साथ खुदा न खास्ता कोई ऐसा वाक़या दरपेश आ जाता है, खुदा न खास्ता कोई लड़ाई झगड़ा हो जाता है, कोई घर में चोरी या डकैती का वाक़या पेश आ जाता है, या कोई ऐसा वाक़या कि जो जुर्म की हद तक पहुंचता है, हमारे पाकिस्तानी कवानीन के मुताबिक वो एक जुर्म तस्वर किया जाता है, तो आपके लिए ज़रूरी होता है कि आप इस बात की फ़ौरन जो है इत्तला अपनी मकामी पुलिस को दें। तो अगर आप मकामी पुलिस तक एक्सेस नहीं रखते, वहाँ तक पहुँच नहीं सकते, तो आप कैसे दरख्वास्त मकामी पुलिस को जमा करवाएंगे। बहुत सारी ऐसी सूरतें होती हैं कि कभी आप अपने मुकामी थाना से बहुत दूर फासले पर होते हैं, मुल्क के किसी दीगर शहर में होते हैं, और वहाँ से आपको घंटों लग सकते हैं अपनी फैमिली तक पहुँचने के लिए, या अपने थाने तक इतला के लिए पहुँचने के लिए आपको बहुत ज़्यादा वक्त लग सकता है, या कोई दीगर ऐसी सूरत होती है कि आप पुलिस के पास जाना मुश्किल हो जाता है, या वो पुलिस ऑफिसर या कोई ड्यूटी ऑफिसर जो है वो किसी जानबदारी की वजह से दीगर फरीक के साथ वो हमदर्दी रखता है, या उसे कुछ सियासी वाबस्तगी की वजह से आपकी दरख्वास्त लेने से वो इनकार कर देता है। तो इन सारी मुख्तलिफ सूरत हाल में जहाँ पे आपका पुलिस तक पहुँचना और अपनी इत्तला और अपनी शिकायत पहुँचाना जो है वो नामुमकिन हो, मुश्किल हो, तो ऐसी सूरत में आपके लिए जो है वो अब इस दौरे हाज़िर में, डिजिटल दौर में आपके लिए क्या दादरसी है, वो हुकूमत पंजाब ने और कानून साज इदारों ने इसमें आपके लिए काफ़ी ज़्यादा आसानियाँ पैदा कर दी हैं। अब अपनी दरख्वास्त जब कहीं भी आपके साथ कोई मसला दरपेश आता है तो अपनी दरख्वास्त तहरीर करते हैं, तहरीरी शक्ल में अपनी दस्तखत करते हैं उसके ऊपर, और बतौर इन्फार्मर अगर किसी दीगर शहर में आप रहाइश पजीर हैं तो आप वहाँ से हुकूमत पंजाब और नादरा की तरफ से एक खिदमत सेंटर मुकर्रर कर दिए गए हैं। उन खिदमत सेंटर के अंदर एक पुलिस फ्रंट डेस्क जो है मुकर्रर कायम कर दिए गए हैं। अब पुलिस फ्रंट डेस्क के ऊपर आप अपनी इतला पहुँचा सकते हैं। जैसे ही आप वहाँ पे रब्ता करेंगे तो आपकी तहरीरी दरख्वास्त हमरा शनाख्ती कार्ड के वसूल करके आपको वो एक स्लिप मुहैया कर देंगे। वो उसके ऊपर ई टैग नंबर, डेट और जो शिकायत होगी और जो आपका कॉन्टैक्ट नंबर होगा और जिसके खिलाफ शिकायत होगी और जो मुकामी आपका थाना होगा, वो सारी एक स्लिप आपको जारी कर दी जाएगी। अब वो स्लिप आपने वहाँ से वसूल कर लेनी है। आपकी दरख्वास्त जो है वो मुकामी पुलिस, जो आपका कंसर्निंग पुलिस स्टेशन होगा, वहाँ पे वो रेफ़र कर दी जाएगी। और इससे जो कबात पेश आती थी, इससे कबल मुश्किल दरपेश आती थी और लोगों के मुकदमात ज़ाया हो जाते थे, वो बेसिकली ये था कि आप थाने तक किसी ताख़ीर से पहुंचते थे और जो वो डिले हो जाता था, वो डिले आपके मुकदमे में जो है आपके मुकदमे को फैटल करता था, और आपके मुकदमे में एक प्री थॉट और कंसल्ट्रेशन और डेलिब्रेशन की वो ज़ुमरे में चीज़ चली जाती थी कि इसने इतनी ताख़ीर के साथ मुकदमा दायर किया है तो ये यकीनन जो है वो इसने झूठा मुकदमा दायर किया होगा, या कहानी जो है घड़ने में इसको टाइम लगा होगा। तो उस सारी चीज़ से बचने के लिए जो है आप फ़ौरन अपनी इत्तला बतौर इन्फार्मर जहाँ कहीं भी हैं खिदमत सेंटर में आप जमा करवाएं। जमा करवाने के बाद जो है आप ई टैग मिलेगा। ई टैग के बाद आपको एक SMS की शक्ल में मुतला कर दिया जाएगा कि आपकी जो है वो इत्तला मुकामी पुलिस को पहुँच गई। अब उस वक्त के बाद आप मुकामी पुलिस से रब्ता करेंगे। अब एक दीगर यहाँ पे आपको मसला वो पेश आता है, तो ये मसला पेश आता है कि फिर भी आपको ये इल्म नहीं होता कि आपकी उस दरख्वास्त के ऊपर, आपकी इस्तगासा के ऊपर, आपकी कंप्लेन के ऊपर मज़ीद कार्रवाई हुई है, FIR का इंदराज हुआ है या नहीं हुआ। तो उसके लिए भी आसानी यही है कि आप अगर पुलिस स्टेशन किसी भी जो वजूहात हम इससे पहले
زیر بحث لا چکے ہیں، ان کی وجوہات کی بنیاد پر تھانے تک نہیں پہنچ سکتے، آپ ایف آئی آر کی کاپی آپ کو موصول نہیں ہوتی، تو اس کے لیے بھی آسانی یہ ہے کہ آپ ایک ویب سائٹ یہاں پہ آپ نوٹ کر لیں. ویب سائٹ جو ہے پنجاب پولیس مینجمنٹ سسٹم، آپ گوگل پہ جا کے لکھیں گے، ویب سائٹ سامنے آئے گی، اس کو کلک کریں گے. کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے جو پیج آئے گا، اس پیج میں اوپر کا حصہ پاس ورڈ اور یوزر نیم کو چھوڑ کے نیچے لاگ ان سے نیچے ایک کنزیومر نمبر اور اسی کے ساتھ آپ کا جو اطلاع دہندہ ہے اس کا ٹیلی فون نمبر. اب جو ای ٹیگ نمبر آپ کو ملا ہے وہ ایز سچ کاپی پیسٹ کر کے آپ اس کے اوپر پیسٹ کریں گے، اور دیگر جو ٹیلی فون نمبر اطلاع دہندہ کا ہے اس کا وہاں پہ مینشن کریں گے، تو پورا کمپلیٹ سٹیٹس آپ کے سامنے آ جائے گا کہ آپ کی ایف آئی آر درج ہو چکی ہے یا ابھی پینڈنگ ہے. اگر ایف آئی آر درج ہو چکی ہے، کمپلیٹ کا سٹیٹس آ رہا ہے، تو سب سے نیچے ڈاؤن لوڈ کا ایک آپشن ہوتا ہے، وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے لیے آن لائن ایف آئی آر کی کاپی جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں. تو اس طریقے سے آپ کو پولیس تک اگر پہنچنے میں کوئی دشواری پیش آ رہی ہے تو آپ ان ذرائع کے ساتھ اپنی کمپلین پولیس تک پہنچا سکتے ہیں. اب بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی کمپلین پولیس تک پہنچ جاتی ہے، ٹائم کے اندر پہنچ جاتی ہے. اب پولیس کے پاس جب وہ کمپلین پہنچتی ہے تو پولیس اس میں جو آپ کی استغاثہ کی کہانی ہوتی ہے، استغاثہ کی کہانی اگر وہ قابل دست اندازی پولیس ہے تو پولیس جو ہے اس کے اوپر دفعہ 154 کے تحت جو بھی آپ کی کنٹینٹس آف ایف آئی آر کے مطابق، کنٹینٹس آف پروسیکیوشن سٹوری کے مطابق جو بھی اوفینسز اٹریکٹ کریں گے وہ اوفینسز کے نیچے اندراج کر کے ایف آئی آر کا اندراج کر لی جائے گی. اور اگر وہ بعض اوقات ناقابل دست اندازی پولیس وہ جرم ہے تو ایسی صورت میں اب پولیس تو انکار کر دے گی کہ یہ میں ایف آئی آر کا اندراج نہیں کر سکتی، یہ قابل دست اندازی پولیس جرم نہیں ہے. تو ایسی صورت میں آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اب وہی ای ٹیگ نمبر، وہی پروسیکیوشن کی جو کاپی ہے، استغاثہ کی کاپی ہے، وہ آپ وہاں سے لیں گے. وہ لینے کے بعد آپ نے وہ اپنے علاقہ مجسٹریٹ کے پاس جا کے وہاں پہ اگر تو مزید کسی ایکسپرٹ کی رائے لینی ہے تو کسی بھی لائر کے ساتھ رابطہ کر کے ایک وکیل مقرر کر کے آپ وہاں پہ اندراج اپنے استغاثہ کا زیر دفعہ 200 کے تحت استغاثہ دائر کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ آپ کو کچھ نقول اپنے دستاویزات سے متعلق اگر کوئی ہیں تو وہ لگانی ہوں گی، اور مزید جو آپ گواہان پیش کریں گے اس کی فہرست ساتھ لگانی ہوگی. تو ایسی شکل میں آپ اپنی کمپلینٹ جو ہے علاقہ مجسٹریٹ کو داخل کر دیں گے. علاقہ مجسٹریٹ آپ کا ابتدائی بیان تحریر کرے گا. بیان تحریر کرنے کے بعد وہ طلب کر لے گا، اگر اس کے اختیار سماعت میں وہ جرائم آئے تو وہ طلب کر لے گا، نہیں آئے تو وہ کسی دوسری کورٹ کو ریفر کر دے گا. اس طریقے سے آپ پورا مکمل ٹرائی چلانے کے بعد جو ہے وہ آپ کی مکمل دادرسی، اور اگر جرم آپ ثابت کرتے ہیں تو وہ آپ کا جو ملزم ہے اس کو سزا ہو جائے گی. تو اگر اس ساری گفتگو کے دوران جتنی بھی ہم نے باتیں آپ کی رہنمائی کرنے کی کوشش کی ہے، جو بھی ہم نے باتیں کی ہیں، اگر اس دوران آپ کو کسی قسم کا کوئی مسئلہ درپیش آئے تو اسکرین پہ میرا نمبر موجود ہے، آپ مجھ سے رابطہ کر کے اس متعلق کوئی بھی رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں، مشورہ کر سکتے ہیں. بہت شکریہ.